नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। मेरे इस्लामी बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपकी बहन यूट्यूब चैनल से बात कर रही हूँ। आप सब कैसे हैं? मेरी रब्बे करीम से इल्तिजा है कि वो शोहदाए करबला के सदक़े हमारे घरों में खैर व बरकत अता फ़रमाए, मुझ समेत कुल बीमारों को शिफा दे, बे औलादों को साहिब औलाद करे, बेज़रों को ज़र दे, बेघरों को घर दे, परेशान हालों की परेशानियाँ दूर फरमाए, सब के नेक नसीब करे और हम सब की नेक दिली हजात को कबूल व मंजूर फरमाए, आमीन। मेरी आज की इस्लामी वीडियो का मौजू है हज़रत बाबा फ़रीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत बाबा फ़रीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह बुरहानुल शरीयत हैं, सुल्तानुल तरीक़त हैं, गंज हकीकत हैं। ख़ानदानी हालात: आपका नसब नामा पदरी अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तक पहुँचता है। आप काबुल के बादशाह फ़र्रुख शाह के ख़ानदान से थे। काबुल की लड़ाई में आपके मौरिस साला ने शहादत पाई। आपके दादा हज़रत काजी शुएब फ़ारूक माँ 3 लड़कों और सामान के लाहौर तशरीफ़ लाए। लाहौर से कसूर तशरीफ़ ले गए। इनको कस्तवाल का काजी मुकर्रर किया गया। वो कस्तवाल में रहने लगे। वलादत मुबारक: आपने 575 हिजरी में इस आलिम को ज़ीनत बख्शी। करामत: रमज़ान के चाँद में शक था। एक बुज़ुर्ग वहाँ मुकीम थे। लोगों ने उनसे पूछा कि रोज़ा रखा जाए या नहीं। उन्होंने फरमाया कि काजी के यहाँ एक बच्चा पैदा होगा, अगर उसने दूध पिया तो रोज़ा नहीं रखना चाहिए। इसी रात को आपकी वलादत हुई। आपने दूध नहीं पिया, लोगों ने रोज़ा रख लिया। नाम: आपका नाम मसूद है। फ़रीदुद्दीन कहलाने की वजह: हज़रत फ़रीदुद्दीन अतार ने आपको फ़रीदुद्दीन का नाम अनायत किया। ये भी कहा जाता है कि फ़रीदुद्दीन लक़ब है जो बारगाह इज़्ज़ी से आपको अता हुआ। लक़ब: आप गंज शकर के लक़ब से मशहूर हैं। लक़ब की वजूहात: आप दिल्ली में मुकीम थे। एक दिन खूब बारिश हुई। कीचड़ की वजह से चलना फिरना दुश्वार हो गया। आपको अपने पीरो मुर्शद हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की कदम बोसी का शौक़ हुआ। खड़ाऊँ पहने रवाना हुए। 7 रोज़ से कुछ नहीं खाया। रोज़े रख रहे थे। आपका पाँव फिसल गया। आपके मुंह में थोड़ी कीचड़ जा पड़ी। वो कीचड़ खुदावंद ताला के हुक्म से शक्कर हो गई। जब आप अपने पीरो मुर्शद की खिदमत में पहुँचे तो उन्होंने फरमाया, ए फ़रीद, जबकि थोड़ी कीचड़ तेरे मुंह में पहुँची और वो शक्कर हो गई, खुदावंद ताला ने तेरे वजूद को शक्कर बनाया और खुदावंद ताला तुझको हमेशा मीठा रखेगा। इसके बाद आप जहाँ भी जाते लोग कहते कि शेख फ़रीदुद्दीन मसूद गंज शकर आते हैं। दूसरी वजह यह है कि एक सौदागर बैलों पर शक्कर लादे लिए जा रहा था। आपने उससे शक्कर मांगी। उस सौदागर ने कहा कि नमक है, शक्कर नहीं। आपने फरमाया कि अच्छा, नमक ही होगा। वो सौदागर मंजिल मकसूद पर पहुंचा और बोरे खोले तो देखा कि सब में बजाय शक्कर के नमक था। वो आपकी खिदमत में हाजिर हुआ और दुआ का तालिब हुआ। आपने फरमाया शक्कर हो जाएगी। चनाचा वो नमक शक्कर हो गया। इस रोज़ से आप गंज शकर के लक़ब से मशहूर हुए। तालीम व तरबियत: आपकी इब्तदाई तालीम घर पर हुई। 12 साल की उम्र में आपने कुरान मजीद हिफ़्ज़ किया। जब आपकी उम्र 15 बरस की हुई तो मुल्तान तशरीफ़ लाए और मौलाना मनहाजुद्दीन तरमज़ी से फ़िक़्ह की मशहूर किताब नाफ़िया पढ़ी और उलूम दीनिया हासिल किए। फिर आप कंधार तशरीफ़ ले गए। वहाँ 5 साल क़ियाम फरमाया। तफ़सीर, हदीस, फ़िक़्ह, सर्फ़ व नहू, मंतिक़ वगैरह में आला काबिलियत हासिल की। बैतो खिलाफत: एक दिन आप एक मस्जिद में जो महल्ला सराय हलवाई में वाक़या थी बैठे हुए थे। मौलाना मनहाजुद्दीन तरमज़ी इसी मस्जिद में दर्स दिया करते थे। आप नाफ़े का मुतालिया कर रहे थे। कुतुबुल अक़ताब हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह जब मुल्तान तशरीफ़ लाए तो पहले इसी मस्जिद में आए। हज़रत कुतुब साहिब रहमतुल्लाह अलैह नमाज से फ़ारिग होकर आपके पास तशरीफ़ लाए। आपसे पूछा, मसूद तुम क्या पढ़ते हो? आपने जवाब दिया, किताब नाफ़े। ये सुनकर हज़रत कुतुब साहब ने फरमाया, तुम जानते हो कि नाफ़े से तुम्हें नफ़ा होगा? आपने अर्ज़ की, मुझे तो हज़रत की कदम बोसी से नफ़ा होगा। ये कहकर आप उठे और सर न्याज हज़रत कुतुब साहब के कदमों पर रखा। मुल्तान में कुछ दिन क़याम करके हज़रत कुतुब साहब दिल्ली रवाना हो गए। आपने भी दिल्ली जाना चाहा, लेकिन हज़रत कुतुब ने आपको इजाज़त न दी। आपको तालीम जारी रखने की ताकीद फरमाई। आप कुतुब साहब के हमरा 30 मंजिल तक आए। सैर व सियाहत: आपने इराक़, शाम, सिस्तान, गज़नी, बुखारा, कंधार वगैरह की सैर व सियाहत फरमाई।
اور حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت شیخ سیف الدین خضری رحمۃ اللہ علیہ، حضرت شیخ سعید الدین جموی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت شیخ بہاؤالدین ذکریہ رحمۃ اللہ علیہ، حضرت احد الدین کرمالی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت شیخ فرید الدین محمد عطار نیشا پوری کی صحبت سے مستفید ہوئے۔ آپ نے شیخ الاسلام اجل شرازی اور شیخ شہاب الدین زندوبست سے بھی فیوز و برکات حاصل کیے۔ اجودن میں سکونت، ہانسی سے سکونت ترک کر کے آپ اجودن میں، جو آج کل پاک پتن کے نام سے مشہور ہے، رونق افروز ہوئے۔ قاضی اجودن آپ کا سخت مخالف تھا، لیکن اس کی مخالفت کارگر نہ ہوئی، آپ برابر رشد و ہدایت فرماتے رہے۔ عبادات و مجاہدات، آپ خود فرماتے ہیں میں 20 برس عالم تفکر میں کھڑا رہا، بالکل نہیں بیٹھا، میرے پاؤں سوج گئے تھے اور خون ان سے بہتا تھا، مجھے یاد نہیں کہ ان 20 سال میں نے کبھی کچھ کھایا ہو یا نہیں۔ آپ نے ایک مرتبہ طے کا روزہ رکھا، ایک مرتبہ آپ نے چلہ معکوس کیا اور ایک مرتبہ آپ نے روزہ داؤدی رکھا۔ انشرا، حضرت جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ آپ سے کستوال میں ملے، وہ جو انار لائے تھے اس کا ایک دانہ زمین پر پڑا رہ گیا، آپ نے وہ دانہ اٹھا کر دستار میں رکھا اور اس دانے سے افطار کیا۔ طبیعت میں انشرا محسوس ہوا، جب اس کا ذکر اپنے پیر و دستگیر سے کیا تو انہوں نے فرمایا کہ سب کچھ اسی دانے میں تھا۔ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا لطف و کرم، جس زمانے میں آپ دہلی میں ریاضت و مجاہدہ میں مشغول تھے، خواجہ خواجگان حضرت معین الدین حسن چشتی رحمۃ اللہ علیہ دہلی میں رونق افروز ہوئے اور حضرت قطب کی خانقاہ میں قیام فرمایا۔ حضرت خواجہ غریب نواز نے حضرت خواجہ قطب صاحب کے سب مریدوں کو نعمت سے مالا مال کیا۔ حضرت خواجہ غریب نواز اور حضرت قطب صاحب آپ کے حجرہ پر تشریف لے گئے۔ حضرت غریب نواز نے آسمان کی طرف منہ کر کے آپ کے واسطے دعا فرمائی اور بارگاہ عزتی میں عرض کیا، خدایا ہمارے فرید کو قبول فرما، اور اکمل درویش کے مرتبہ پر پہنچا۔ غیب سے آواز آئی، ہم نے فرید کو قبول کیا، وہ وحید اثر ہوگا۔ خواجہ غریب نواز نے حضرت قطب صاحب کو ہدایت فرمائی، اسم اعظم جو خواجگان چشت میں سینہ بسینہ چلا آتا ہے، اسے تلقین کرو۔ آپ پر علم لدنی کا انکشاف ہوا اور حجابات کے پردے اٹھ گئے۔ سلاطین کی بازیابی، سلطان ناصر الدین جب اوجا و ملتان گیا تو آپ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ واپسی پر اس نے چارہ گاؤں کا فرمان اور کچھ نقدی آپ کی خدمت میں بھیجی۔ آپ نے گاؤں کی مثال واپس کر دی اور نقدی وصول فرما کر درویشوں پر خرچ کر دی۔ سلطان بلبن کو مزدہ الفہان کو، جو بعد میں سلطان غیاث الدین بلبن کے نام سے مشہور ہوا، آپ نے تاج و تخت کا مزدہ دیا، چنانچہ وہ بادشاہ ہوا۔ اس نے اپنی لڑکی بی بی نہریزہ کی شادی آپ سے کی۔ وفات شریف، آپ یا حیو یا قیوم کہتے ہوئے 5 محرم الحرام 670 ہجری کو جوار رحمت میں داخل ہوئے۔ بعض نے آپ کا سن وفات 664 ہجری لکھا ہے۔ مزار پر انوار پاک پتن میں فیوز و برکات کا سرچشمہ ہے۔ آپ کی وفات کے بعد حضرت نظام الدین اولیاء اوجدن آئے تو آپ کے داماد حضرت بدر الدین اسحاق نے آپ کی وصیت کے مطابق جامعین کر دیا۔ آپ اپنے پیر و مرشد کے نہایت فرما بردار تھے۔ آپ کے گھر میں فقر و فاقہ رہتا تھا۔ جب آپ کا وصال ہوا تو گھر میں کفن کے لیے پیسہ نہ تھا، مکان کا دروازہ توڑ کر اس کی اینٹیں قبر میں لگائی گئیں۔